शेख हसीना वाजिद का तख्ता उलटने के बाद और अब ख़ास तौर पर उनको सज़ाए मौत होने के बाद पाकिस्तान में ऐसा परसेप्शन दिया जा रहा है पाकिस्तान के मीडिया की तरफ से, जो ना खुद बांग्लादेश की सूरत हाल को अच्छी तरह जानता है और ना ही यहाँ अवाम की अक्सरियत को वो इस सूरत हाल से आगाह करना चाहता है, वो ऐसा परसेप्शन दे रहे हैं कि वाह वाह जी, बांग्लादेश में इंसाफ का बोलबाला हो गया, शेख हसीना को सज़ाए मौत हो गई, शेख हसीना को उनके गुनाहों की सज़ा मिल गई, अब शेख हसीना को कोई नहीं बचा पाएगा, बांग्लादेश में पहली मर्तबा इंसाफ की जीत हुई। ये इंसाफ की जीत नहीं है, कैसे? आज इसी को देखते हैं रीथिंक विद उमर जावेद में। तमाम दोस्तों को रीथिंक विद उमर जावेद में वेलकम। बांग्लादेश में जो लोग अभी इस बात पर, जिन्होंने पहले जश्न मनाया कि शेख हसीना का इक़्तिदार ख़त्म हो गया, वो इंडिया भागने पर मजबूर हो गई, और उसके बाद अब जब बांग्लादेश की अदालत से ही शेख हसीना को उनकी गैर मौजूदगी में सज़ाए मौत हुई है, तो एक पाकिस्तान में जैसे जश्न का तासुर हो कि शेख हसीना के ख़िलाफ़ इतना बड़ा इक़दाम हो गया है। ये लोग जो ये दावे कर रहे हैं, खुशियाँ मना रहे हैं, ये बांग्लादेश की हिस्ट्री को समझते ही नहीं। बांग्लादेश की सियासत है क्या, वहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज़ है क्या, वहाँ की पॉलिटिक्स चलती ही किस तरह, वो समझते और जानते ही नहीं हैं। बांग्लादेश की पॉलिटिक्स हमेशा से ही वायलेंस का शिकार रही है, वॉलेटाइल रही है, वोकल रही है। इस सियासत में हमेशा मुखालफीन को ख़त्म करना, सज़ाएँ देना, हत्ता कि कत्ल करना शामिल होता है। इसमें सिर्फ शेख हसीना का ताल्लुक नहीं है, यानी अवामी लीग का ताल्लुक नहीं है। शेख मुजीबुर रहमान तो ख़ुद 1975 में उन्हें हलाक कर दिया था, जो मिड लेवल ऑफिसर्स थे, जिनमें मेजर सैयद फ़ारूक रहमान का नाम था, मेजर राशिद का नाम था, उन्होंने हलाक कर दिया था। और उसके बाद फिर जो शेख मुजीब की पार्टी अवामी लीग के ख़िलाफ़ बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी बनाने वाले जनरल थे, जनरल ज़ियाउर रहमान, जो प्रेसिडेंट भी बने, उन्हें भी कत्ल कर दिया गया था 1981 में मुखालफिन की तरफ से। और फिर 1982 से लेकर 1990 तक वहाँ पर जनरल हुसैन मोहम्मद इरशाद की हुक्मरानी रही। अब जनरल इरशाद ने भी अपने इन 8 सालों में क्रश करने की कोशिश की अपने मुखालफिन को, अवामी लीग को, बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी के जो वर्कर्स थे, लीडर्स थे, उनको भी सज़ाएँ हुई, किसी को सज़ाए मौत दी, किसी को उम्र कैद की सज़ा दे दी, किसी को वैसी हलाक करवा दिया। और फिर हम देखें आज जिस बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी को बड़ा मजलूम माना जाता है, ये बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी अपने दौर में क्या करती रही है। जब यानी बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी के पास हुकूमत आई है, खालिदा ज़िया के पास हुकूमत आई है, 1991 के इलेक्शन के बाद हों, 1996 के इलेक्शन के बाद हों, 2001 के इलेक्शन के बाद हों, जब खालिदा ज़िया शेख हसीना की जो मुखालिफ अपोजिशन लीडर हैं वो प्राइम मिनिस्टर बनी, तो उन्होंने भी अवामी लीग को उसी तरह क्रश करने के लिए तशद्दुद का सहारा लिया। बड़े पैमाने पर वहाँ की पुलिस को इस्तेमाल किया कि अवामी लीग को क्रश कर दिया जाए। ख़ास तौर पर 2004 का जो ढाका ग्रेनेड अटैक है, जिसमें कितने अवामी लीग के वर्कर्स हलाक कर दिए थे खालिदा ज़िया की हुकूमत ने, वो बड़ा मशहूर है इस हवाले से। और फिर जब अवामी लीग का दौर आता है, अवामी लीग का दौर यानी शेख हसीना का जब दौर शुरू होता है 2009 के बाद से, वो तो खैर साफ नज़र आ रहा था जिस तरह वो मुखालफिन को, जमात इस्लामी के लीडर्स को सज़ाएँ दे रही थी, खालिदा ज़िया पर जिस तरीके से सज़ाएँ दे रही थी, सेम उस तरह जिस तरह खालिदा ज़िया अपने दौर में शेख हसीना के ख़िलाफ़ या अवामी लीग के ख़िलाफ़ करती आ रही थी। अब जहाँ तक वहाँ की अदलिया का ताल्लुक है, तो वहाँ की अदलिया भी हमेशा से ताकतवर के कहने पर, यानी जिसके पास ताकत हो उसके कहने पर ही वो तमाम हर तरह के फैसले देती है। तमाम हाई प्रोफाइल केसेस में जो हुकूमत जारी होती है उस तरह के केसेस ही आते हैं। अभी आप इसका सबसे बड़ा सबूत देखिए कि डॉक्टर मोहम्मद यूनस जो इंटरम गवर्नमेंट के चीफ एग्जीक्यूटिव बने हुए हैं या मेन एडवाइज़र बने हुए हैं, यानी असल ताकत जो है वो मोहम्मद यूनस के पास है बांग्लादेश में। अब ये किस कानून, किस आइन के तहत डॉक्टर यूनस बांग्लादेश पर हुकूमत कर रहे हैं? किसी आइन के तहत नहीं। इन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट को इस्तेमाल किया, जो बांग्लादेश की सुप्रीम कोर्ट थी, और बांग्लादेश की सुप्रीम कोर्ट ने कहा जी कि आर्टिकल 106 के तहत सदर जिसको भी चाहें वो चीफ एग्जीक्यूटिव बना सकते हैं या एडवाइज़र, चीफ एडवाइज़र बना सकते हैं। उसके तहत डॉक्टर यूनस इक़्तिदार में बैठे हुए हैं, अभी तक इलेक्शन नहीं करवा रहे।
اور ڈاکٹر یونس کا چونکہ پورا ایجنڈا یہی ہے کہ اب عوامی لیگ کو کرش کرنا ہے، تو وہ اس طرح کے فیصلے لے رہے ہیں۔ پہلے بھی جب بنگلہ دیش کی عدالتوں سے ایسے فیصلے ہوئے ہیں ان پر عمل درآمد نہیں ہوتا۔ اس کی ایک بہت بڑی مثال ہے کہ جب وہاں کے فوجی ڈکٹیٹر جنرل حسین محمد ارشاد کو عمر قید کی سزا دے دی گئی تھی، لائف امپریزمنٹ کی سزا دے دی گئی تھی، تو یہ سزا کچھ ہی عرصے بعد ختم کر دی گئی تھی، معطل کر دی گئی تھی۔ اب جس کورٹ نے انٹرنیشنل کرائمز ٹریبونل کی جس کورٹ نے شیخ حسینہ کو سزائے موت سنائی ہے، یہ بھی ساری کورٹ جو ہے وہ کمپرومائزڈ ہے، کیونکہ یہ انٹرنیشنل کرائمز ٹریبونل یہ عدالتیں شیخ حسینہ نے 2010 میں بنائی تھی کہ جن لوگوں نے 1971 میں بنگالیوں کے خلاف ظلم کیا ہے، پاکستان کی فوج کے ساتھ مل کر بنگالیوں کو مارا ہے، قتل کیا، ہلاک کیا ہے، ان پر یہ جو کرائمز ٹریبونل کی عدالت تھی یہ بنائی گئی، اور شیخ حسینہ نے اس کورٹ کے ذریعے اپنے مخالفین کو سزائے موت بھی دلوائی، جن میں جماعت اسلامی کے بڑے لیڈرز بھی شامل تھے۔ اب اسی کورٹ نے، انٹرنیشنل کرائمز ٹریبونل نے، اسی کورٹ نے ڈاکٹر یونس کے کہنے پر شیخ حسینہ کو سزائے موت سنا دی۔ یعنی وہاں کی کورٹس بھی بالکل ربڑ سٹیمپ ہیں، کیونکہ سسٹم ہی نہیں، جس کے پاس طاقت ہوگی، چاہے وہ عوامی لیگ ہو، چاہے وہ بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی ہو، چاہے وہ آج ڈاکٹر یونس ہوں، عدالتیں ان کے اشاروں پر ہی کام کرتی ہیں۔ تو شیخ حسینہ کو سزائے موت سنا تو دے گی، لیکن اس پر عمل درآمد بالکل نہیں ہوگا، قطعی طور پر نہیں ہوگا۔ ایک تو یہ کہ چونکہ یہ ایک کینگرو کورٹ تھی، جو بنگلہ دیش کی کورٹس ہمیشہ سے کینگرو ڈیسیژنز دیتی آئی ہیں، باقی جس طرح پاکستان میں بھی ایسے حالات ہیں، ساؤتھ ایشیا میں بھی ایسے حالات ہیں، تو بنگلہ دیش میں بھی ایسے حالات ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ شاید پاکستان کا میڈیا یہ بات نہیں بتا رہا کہ شیخ حسینہ کو بے شک بھاگنا پڑا، جلا وطن ہونا پڑا، بنگلہ دیش سے انڈیا میں پناہ لینی پڑی، لیکن پھر بھی آج بھی جو شیخ حسینہ کی پارٹی عوامی لیگ ہے، اس کے پاس سپورٹ بیس ہے۔ خاص طور پر اگر ہم دیکھیں جو ڈھاکہ ڈویژن ہے، جو چٹاگانگ کا علاقہ ہے، سیلٹ کا جو علاقہ ہے، یہاں پر عوامی لیگ کی پرانی حمایت موجود ہے، شیخ مجیب الرحمان کے دور سے حمایت موجود ہے، اور یہاں پر پھر اب اس حمایت کو شیخ حسینہ نے وراثت میں لیا ہے۔ ان ڈسٹرکٹس میں جو ہم نے ذکر کیا، ڈھاکہ، سیلٹ، چٹاگانگ جیسے، خالدہ ضیاء کی بھی حمایت ہے۔ خالدہ ضیاء کی جو سٹرونگ بیس ہیں وہ راج شاہی ہے یا کھلنا جیسے علاقے ہیں بنگلہ دیش کے، لیکن شیخ حسینہ کا ایسا نہیں ہے کہ سیاسی وجود ہی ختم ہو گیا ہے اور پورا بنگلہ دیش ہی ان کے خلاف ہو گیا ہے۔ عوامی لیگ پر بے شک پابندی بھی ہے، لیکن اس کے باوجود عوامی لیگ کی جڑیں وہاں پر موجود ہیں۔ تو اس لیے یہ فیصلہ بالکل ایک کاسمیٹک فیصلہ ہے، ایک سمبولک فیصلہ ہے جو انٹرنیشنل کرائمز ٹریبونل نے دیا ہے۔ اس فیصلے کا کوئی اطلاق، کوئی 1% بھی امکان نہیں ہے کہ شیخ حسینہ کو ہینگ کر دیا جائے گا۔ اگر بالفرض پہلی بات کہ انڈیا شیخ حسینہ کو حوالے نہیں کرے گا، شیخ حسینہ کسی اور ملک میں نہیں جاتی، اگر حوالے کر بھی دیا جائے، اگر ہم یہ فرض کریں کہ بنگلہ دیش کے حوالے کر دیا جاتا ہے شیخ حسینہ کو، اس کے باوجود خود بنگلہ دیش کی رجیم کے لیے اس فیصلے پر عمل درآمد کرانا ممکن نہیں ہوگا۔ یہ فیصلہ کروائی اس لیے گیا ہے کہ اب دیر سویر سے دھاندلی زدہ یا جیسے بھی جو الیکشنز کروانے پڑیں گے ڈاکٹر یونس کو، تو اس میں عوامی لیگ کو ایک تو بین کیا جائے اور ایک شیخ حسینہ کو ڈراوا دیا جائے، خوف دیا جائے کہ آپ بالکل پالیٹکس سے دور رہیں، ورنہ پھر بنگلہ دیش میں آپ کو سزائے موت دے دی جائے گی۔ اس سزا پر عمل جو ہے وہ ہونا بالکل ممکن نہیں ہے۔ تو یہ شیخ حسینہ کو دی گئی سزائے موت، اور اس پر پاکستانی میڈیا یا پاکستان کے کئی حلقے جس طرح کہہ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش میں انصاف کا بول بالا ہو گیا سارا، وہ اس پر ہم نے بتایا کہ بنگلہ دیش میں کبھی بھی فری الیکشن نہیں ہوئے، چاہے BNP آئے، چاہے عوامی لیگ آئے، وہاں کبھی بھی صحیح معنوں میں جمہور کی آواز سنی نہیں گئی، وائلنس رہا ہے، تشدد رہا ہے۔ ابھی بھی ڈاکٹر یونس غیر قانونی طریقے سے وہاں پر حکومت کر رہے ہیں، تو اس لیے معاملات جو کہ تو رہیں گے۔ ہم امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہے تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے۔ ری تھنک ود عمر جاوید۔ شکریہ۔